अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, अपनी नेक्स्ट वीडियो के साथ आपको वेलकम करता हूं अपने इस चैनल में। उम्मीद है सब खैरियत से होंगे। तो चलते हैं आज की अपनी अहम न्यूज और इन्फॉर्मेशन की जानब। सबसे पहले तो दोस्तों बात करेंगे कि वालिदैन को किस तरह से हम आसानी के साथ जो है स्पेन में बुलवा सकते हैं, कौन सा बेहतरीन तरीका है, इसको कवर करूंगा। इसके काफी दोस्तों के कमेंट्स आ रहे हैं। उसके बाद स्पेन नेशनलिटी रिजेक्ट करने के बारे में एक अहम खबर, जो कि अदालत का एक अहम फैसला है, इसको कवर करूंगा और काफी अहम इन्फॉर्मेशन है जो आप लोगों के साथ शेयर करूंगा। उसके बाद बच्चे की पैदाइश पे कौन सा बोनस है जिसके बारे में आपको मुकम्मल नॉलेज होना चाहिए, किस तरह से इस बोनस को आप सही तौर पे ले सकते हैं और इससे फायदा उठा सकते हैं, इसके बारे में काफी अहम अपडेट्स हैं जो आप लोगों के साथ शेयर करूंगा। उसके बाद आखिर में बात करेंगे कि फैमिली वीजा स्पेन की ताजा तरीन टाइम लाइन क्या है, कौन सी जो है वो पीरियड पे कितना टाइम पीरियड लग रहा है, यानी कि अगर डीएनए होता है तो तब कितना लगता है, अगर सिर्फ ट्रेवल हिस्ट्री पे होता है तो तब कितना लगता है, इस पे बात करेंगे वीडियो के आखिर में। तो दोस्तों वीडियो की डिटेल्स की तरफ जाने से पहले आपको बताता चलूं कि कौन से लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेंगे। आपको एक लिंक मिलेगा डिस्क्रिप्शन में जो कि स्पेन नेशनलिटी रिजेक्ट करने के बारे में एक अहम खबर है। इसका लिंक नंबर 1 आपको मिलेगा, आप उसको खुद भी क्लिक करके रीड कर सकेंगे। इसके साथ साथ तमाम दोस्तों से गुजारिश है जो इस चैनल पे नए हैं, लाजमी तौर पे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि मजीद ऐसी आने वाली वीडियोस आप तक बर वक्त पहुंच सकें। तो दोस्तों बात करते हैं वालिदैन को स्पेन में बुलवाने का बेहतरीन तरीका कौन सा है। देखिए दोस्तों, बहुत सारे दोस्त ऐसे हैं जो मुझे कमेंट करते हैं कि मेरे पास नेशनैलिटी है, मेरे पास अच्छा बिजनेस है, मेरे पास घर अपना है, सारी रिक्वायरमेंट्स पूरी हैं, मैं अपने वालिदैन को दोनों को या किसी एक को अप्लाई करता हूं परमानेंटली अपने पास रखने के लिए, क्योंकि मैंने शो किया हुआ है कि वो मुझ पे डिपेंड करते हैं, तो उनका वीजा नहीं लगता। एक मरतबा रिजेक्ट, 2 मरतबा रिजेक्ट, लोगों ने 3-3 मरतबा अपने वालिदैन के वीजे जो है रिजेक्ट करवाए हैं। अभी भी वो इस कोशिश में है कि उनके वालिदैन के वीजा लग जाएं, लेकिन अनफॉर्चुनेटली यूरोपियन फैमिली लॉ और इंग्लिश कंट्रीज का जो फैमिली लॉ है इसमें काफी ज्यादा डिफरेंस है, जो कि मैं ऑलरेडी बहुत सारी वीडियो में इस पे मैं बात कर चुका हूं, दोबारा उसको रिपीट नहीं करूंगा। लेकिन आज इस वीडियो में मैं बात करूंगा कौन से लोग ऐसे हैं जिन्होंने एक तरीके को इस्तेमाल किया और उसके बाद उन्होंने अपने वालिदैन को बड़ी आसानी के साथ अपने पास बुलवाया। अब यहाँ पे ये भी आपको बताता चलूं कि ये जो तरीका है ये ऐसा नहीं है कि आपको इसमें कोई स्ट्रगल नहीं करना पड़ेगी, इसमें थोड़ी सी ज्यादा स्ट्रगल है, लेकिन यह है कि इसके रिजल्ट बहुत अच्छे हैं। मतलब ये है कि आप अपने वालिदैन को अगर वो आप पे डिपेंड भी करते हैं, यहाँ पे एक बात और आपको बताता चलूं, अगर तो आप अकेले बेटे हैं, आपकी बाकी बहनें हैं वो शादीशुदा हैं, तो आपके चांसेस मजीद बढ़ जाते हैं कि आपके वालिदैन आप पे ही डिपेंड करते हैं, तो आप उनको बुलवा सकते हैं। अगर आपके पीछे भाई हैं या आपकी बहनें हैं जिनकी अभी शादी नहीं हुई, वो आपके वालिदैन की लुक आफ्टर कर सकते हैं, तो ये चीज को ये बहुत ज्यादा तवज्जो देते हैं, जिसकी वजह से ये वीजे को बार बार रिजेक्ट करते हैं। और बहुत सारे लोगों के लेटर जो है इसी से रिलेटेड होते हैं कि वो समझते हैं कि उनकी यहाँ पे भी देखभाल हो सकती है, इस वजह से वो ये जरूरी नहीं समझते कि उनके वालिदैन उनके पास स्पेन में जाए। उसके बाद इनको सबसे बड़ा खतरा होता है कि 65 साल से कम उम्र के जो वालिदैन हैं वो कहीं स्पेन में जाने के बाद पेंशन ना लगवा लें, तो इस वजह से ये प्रेफर करते हैं कि 65 साल या 67 साल से ज्यादा उम्र के जो वालिदैन हैं उनके वीजे आसानी के साथ लगाते हैं। उससे कम उम्र के अगर वीजे हैं, फॉर एग्जाम्पल आपके वालिदैन की उम्र 60 साल है या 55 साल है, तो उसमें काफी ज्यादा प्रॉब्लम करते हैं। तो इस यही वजह है कि यहाँ पे आपको बहुत कम रेशो में वालिदैन के परमानेंटली अपने पास बुलवाने के वीजा चांसेस कम नजर आते हैं। अब यहाँ पे आपको मैं बताता चलूं कि जो लोग एक तरीका इस्तेमाल करते हैं और उससे फायदा उठाते हैं वो तरीका कौन सा है। तरीका ये है कि आपने क्या करना है, वो बेशक आप पे डिपेंड भी करते हैं, आपने वो तमाम तैयारी रखनी है, लेकिन आपने करना क्या है कि आपने अपने वालिदैन को विजिट वीजे पे बुलवाना है। विजिट वीजा आपको पता है 3 महीने का होता है, आपने उनका विजिट वीजा बुलवाना है, मंगवाना है और विजिट वीजे पे उनको अपने पास बुलवाना है। जो उनका टाइम पीरियड होगा विजिट वीजे का, उसके अंदर अंदर उनको आपने वापस भेज देना है। अगर आप अजाफी रखना भी चाहते हैं तो जो करीब तरीन आपका पुलिसिया नेशनल है वहां पे आपने उनका वीजा दोबारा से एक्सटेंड करवा लेना, जो कि दोबारा से एक्सटेंड हो जाता है, और उनको रखना है, लेकिन इलीगल उनको नहीं करना। ये आपने बात जहन में रखनी है कि अपने वालिदैन को वीजा पे बुलवाना है, विजिट वीजे पे उनको इलीगल किसी सूरत पे नहीं होने देना। अगर आप मजीद टाइम उनको रखना भी चाहते हैं तो आप उनका वीजा एक्सटेंड करवा सकते हैं, एक मरतबा वीजा एक्सटेंड
ہو جاتا ہے اس کے بعد ان کو ویزے کی مدت کے اندر اندر واپس بھیج دینا ہے۔ اس کے بعد 6 مہینے 1 سال کے بعد ان کا دوبارہ سے وزٹ ویزا اپلائی کرنا ہے۔ یہ ایک چیز آپ نے ذہن میں رکھنی ہے کہ جب وہ پہلی مرتبہ آپ کے پاس وزٹ ویزے پہ آئیں تو ان کی پدرون آپ نے اپنے گھر میں لازمی طور پہ اپنے ساتھ کروا لینی ہے۔ تو 6 مہینے سال بعد دوبارہ ان کا وزٹ ویزا اپلائی کرنا ہے، دوبارہ ان کا وزٹ ویزا لگ جائے گا، وہ پھر آئیں، پھر چکر لگائیں، ان کے جو اوکھا ہے اوکھا دی پدرون وہ نکلوا لیں، نکلوانے کے بعد ان کو واپس سے بھیج دیں۔ جیسے 2 سال آپ کی مدت پوری ہوتی ہے پدرون کی تو والدین کو دوبارہ سے جو ہے وہ بلوائیں وزٹ ویزے پہ۔ بلوانے کے بعد پھر ان کی 2 سال کی پدرون کمپلیٹ ہوئی ہوگی، ان کے پاسپورٹ کو تبدیل کروائیں کونسلیٹ ایمبیسی سے، کروانے کے بعد جو ہے تاکہ ان کی سٹیمپیں وغیرہ پاسپورٹ پہ نہ ہوں، تو اس کے بعد ان کا جو ہے وہ اریگو فیملیار آپ اپلائی کر دیں۔ اگر آپ کے پاس نیشنلٹی ہے تو آپ کے والدین کے لیے بہت زیادہ آسان ہوگا۔ اگر آپ کے پرماننٹ ریزیڈنسی ہے تب بھی کوئی مسئلہ نہیں ہے، آپ کے والدین پرماننٹلی سیٹلمنٹ آپ کے ساتھ کر لیں گے۔ اس دوران سارے پیریڈ میں آپ نے یہ کام لازمی کرنا ہے کہ ہر مہینے کچھ نہ کچھ رقم جو ہے اپنے والدین کو بھیجتے رہنا تاکہ وہ بھی ریکارڈ آپ کا ساتھ ساتھ بنتا رہے۔ اس ریکارڈ کو پھر جب آپ نے اریگو فیملیار اپلائی کرنی ہے کسی وکیل کے ذریعے تو وہ آپ کی مدد کرے گا۔ اس سارے پروسیجر کو آپ نے کسی بھی پروفیشنل ایکستراخیریا کے وکیل کے بغیر نہیں کروانا۔ ایسا نہیں کرنا کہ یہ جو گلی کوچوں میں بیٹھے ہوئے ہیں جو آپ کی ٹرانسلیشن اور چھوٹے موٹے کام کرتے ہیں ان کے ذریعے قتل نہیں کرنا۔ ایکستراخیریا کا پروفیشنل وکیل جو ہے اس کے ذریعے آپ نے یہ اپنی اریگو فیملیار والدین کے لیے اپلائی کرنی ہے تو انشاءاللہ تعالی رزلٹ بہت اچھا ہوگا اور آپ کے والدین کو پرماننٹلی آپ کے ساتھ رہنے کی اجازت مل جائے گی، ان کو پرماننٹ کارڈز ایشو ہو جائیں گے۔ تو اس طرح سے آپ اپنے والدین کو اپنے پاس آسانی کے ساتھ بلوا سکتے ہیں۔ اب دوستوں بات کرتے ہیں اسپین نیشنلٹی ریجیکٹ کرنے کی ایک بڑی وجہ جو کہ ابھی پچھلے چند مہینوں میں دیکھنے میں بار بار سامنے آ رہی ہے۔ ہوتا کیا ہے کہ ہم چھوٹے موٹے جو جرائم ہوتے ہیں ان کو اتنا زیادہ سیریس نہیں لیتے، مولتا ہوا پے نہیں کیا، بعد میں جرمانہ ہوگی، امبارگو ہوگی، اس طرح کے کام کیے، کچھ چھوٹے موٹے اور جرائم میں آپ جو ہے آپ پہ کیس بنے، اتنی زیادہ ٹینشن نہیں لی۔ لیکن اب یہ جو چھوٹے موٹے کیس ہوتے ہیں، مولتے نہ دینا، پارکنگ کا یہ وہ اس طرح کے، یہ تمام چیزیں اب نیشنلٹی کے سامنے آ رہی ہیں اور عدالت میں اپیلیں کرنے کے بعد عدالتیں بھی اس کو ریجیکٹ کر رہی ہیں۔ وہ کہتے ہیں کہ ایک بڑی اہم شک ہے نیشنلٹی لینے کے لیے کہ آپ کا بیہیویئر یہاں پہ کس طرح ہے، آپ کا بیہیویئر اس طرح کا ہے کہ آپ اس معاشرے کا حصہ بن سکیں۔ تو اگر تو آپ کا گڈ بیہیویئر ہے، گڈ کریکٹر ہے تو آپ کو نیشنلٹی دی جائے گی، ادروائز ایک شک کے مطابق آپ کی نیشنلٹی ریجیکٹ کی جا سکتی ہے۔ ابھی ریسنٹلی ایک اور شخص کی ریجیکٹ کر دی گئی ہے اس طرح کے معمولی کیسز کی وجہ سے، تو اس کا لنک آپ کو لنک نمبر 1 مل جائے گا، آپ خود بھی کلک کر کے ریڈ کر سکیں گے۔ اب دوستوں بات کرتے ہیں کہ بچی کی پیدائش پہ ایک اہم بونس ہے جس کے بارے میں مکمل طور پہ بہت ساری فیملیز کو، بہت سارے دوستوں کو معلومات نہیں ہے۔ ایک تو بڑا قانون یہ ہے، پترنی داد اور مترنی داد کی میں بات کر رہا ہوں، ایک بڑا قانون یہ ہے کہ پترنی داد مترنی داد ہر صورت میں ہر فیملیز کو ملے گی، وہ اس کا حق رکھتے ہیں۔ 16 ہفتے آپ نے جو ہے وہ پترنی داد اور مترنی داد لینی ہے اور آپ لے سکتے ہیں۔ 16 ہفتے کا آپ نے ذہن میں رکھنا ہے جو تقریباً 4 مہینے بنتے ہیں۔ آنے والے وقت میں یہ بڑھ سکتا ہے لیکن فی الحال یہ 16 ہفتے ہی ہے اور بہت جلد امید کی جاتی ہے کہ یہ آگے چل کے 5 مہینے تک یعنی کہ جو 16 ہفتے کی بجائے جو ہے یہ 20 ہفتے ہو جائے گا۔ تو اب یہاں پہ میں آپ کو بتاتا چلوں کہ یہ جو ہے یہ آٹونومو والے اپنے تریس مستری کے مطابق اپنے رینتے کے مطابق یہ لگوا سکتے ہیں، پارو والے اپنی لاسٹ نومینل کے مطابق لگوا سکتے ہیں۔ پارو ان کی اتنی وقت کے لیے رک جائے گی، جیسے یہ پترنیدہ مترنیدہ ختم ہوگی دوبارہ سے پارو شروع ہو جائے گی۔ اسی طرح سے جو لوگ کام کرتے ہیں وہ بھی لگوا سکتے ہیں، ان کا امپریسا جو ہے ان کی سولیدہ سوشیال پے کرے گا، لیکن جو تنخواہ ہے جو ان کی سولیدہ سوشیال ہے وہ امپریسا پے کرے گا، لیکن جو ان کی تنخواہ ہے وہ گورنمنٹ پے کرے گی۔ تو یہ قانون ہے، اس میں کوئی بھی اور نہیں ہے کہ جو اس سے فائدہ نہ اٹھا سکے، آٹونومو والے بھی فائدہ اٹھا سکتے ہیں اور یہ کافی اہم بونس ہے، اس سے لازمی طور پہ فائدہ اٹھانا چاہیے۔ اب دوستوں بات کرتے ہیں کہ فیملی ویزا اسپین کی تازہ ترین ٹائم لائن کیا ہے، جس کے بارے میں بہت زیادہ فیملیز بہت سارے دوست پریشان ہیں اور بار بار پوچھتے ہیں۔ ایک بات آپ ذہن میں رکھیں،
जैसे जैसे आपका वीजा आगे बढ़ता है, अगर तो आपका सिर्फ एक फैमिली मेंबर सिर्फ एक को आपने बुलवाना है, आपकी वाइफ है या आपका हस्बैंड है, तो ये याद रखें कि 8 महीने से 9-10 महीने मैक्सिमम 1 साल तक उनका वीजा लग जाता है, वो आपके पास आ जाते हैं। अगर बाद में जो है आपका ट्रैवल हिस्ट्री मांग ली जाती है, तो फिर आपने 3 महीने उसमें ऐड कर लेने हैं। अगर आपसे कोई और फाइनेंशियल या और कोई चैट वगैरह मांग ली जाती है, तो 2 महीने तकरीबन आपने ऐड कर लेने हैं। अगर आपसे डीएनए कर लिया जाता है, तो ये जहन में रखें तकरीबन 4 से 5 महीने आपने ऐड करने हैं, क्योंकि डीएनए 2 जगहों पे होता है और काफी लेंथी प्रोसेस है और इसमें टाइम पीरियड लगता है। ये तकरीबन 1.5 साल जो है वो और 1.25 साल तक लग रहा है इस वक्त जो लोगों ने वीजे अप्लाई किए थे। ये टाइम लाइन है जो कि फैमिली वीजा स्पेन की इस वक्त ताज़ा तरीन चल रही है। तो मिले नेक्स्ट वीडियो में नई अपडेट्स के साथ। अल्लाह हाफिज।